अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ खैर खैरियत से होंगे। मी माहीन चौधरी मैं आपके लिए एक नई वीडियो लेकर हाजिर हो गई हूँ। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आएगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो काइंडली सब्सक्राइब माय चैनल। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जस्ट चिल, पुरसुकून हो जाओ। जस्ट नाउ, अभी फौरन। जस्ट नाउ, अभी फौरन। कीप गोइंग, आगे बढ़ते रहो। कीप गोइंग, आगे बढ़ते रहो। जस्ट चिल, पुरसुकून हो जाओ। जस्ट नाउ, अभी फौरन। वेयर आर वी नाउ, अब हम कहाँ हैं। वेयर आर वी नाउ, अब हम कहाँ हैं। व्हाट ब्रिंग्स यू हेयर, तुम यहाँ किस लिए आए। हैज़ ही गॉट अ कार, क्या उसके पास कार है। हैज़ ही गॉट अ कार, क्या उसके पास कार है। डोंट मेक एक्सक्यूजेज, बहाने मत बनाओ। डोंट मेक एक्सक्यूजेज, बहाने मत बनाओ। होल्ड योर टंग, अपनी ज़ुबान को लगाम दो। डोंट फेवर मी, मुझ पर एहसान मत करो। डोंट फेवर मी, मुझ पर एहसान मत करो। होल्ड योर टंग, अपनी ज़ुबान को लगाम दो। दिस इज़ टू मच, ये कुछ ज़्यादा है। दिस इज़ टू मच, ये कुछ ज़्यादा है। देयर आर टू मैनी, ये कुछ ज़्यादा है। सर्व द फूड, खाना पेश करो। सर्व द फूड, खाना पेश करो। देयर आर टू मैनी, ये कुछ ज़्यादा है। दिस इज़ टू मच, ये कुछ ज़्यादा है। डोंट बी अफ्रेड, डरो मत। डोंट बी अफ्रेड, डरो मत। हैव यू से, अपनी बात रखो। बैकअप, जल्दी करो। बैकअप, जल्दी करो। हैव योर से, अपनी बात रखो। डोंट बी अफ्रेड, डरो मत। डोंट बी अफ्रेड। डोंट गेट इनटू दिस, इसमें मत आना। डोंट गेट इनटू दिस, इसमें मत आना। मेक द बेड, बिस्तर ठीक करना। मेक द बेड, बिस्तर ठीक करना। इट्स ट्रबल सम, ये परेशान कुन है। इट्स ट्रबल सम, ये परेशान कुन है। हु इज़ इट, ये कौन है। हु इज़ इट, ये कौन है। आर यू एंग्री, क्या आप नाराज़ हैं। आर यू एंग्री, क्या आप नाराज़ हैं। जस्ट लिसन, बस सुनो। जस्ट लिसन, बस सुनो। आर यू एंग्री, क्या आप नाराज़ हैं। क्या आप नाराज़ हैं। इट्स अ लाई, ये एक झूठ है। इट्स अ लाई, ये एक झूठ है। वेट फॉर मी, मेरा इंतज़ार करना। वेट फॉर मी, मेरा इंतज़ार करना। वाई मी, मैं ही क्यों। वाई मी, मैं ही क्यों। इट्स अ लाई, ये एक झूठ है। इट्स अ लाई, ये एक झूठ है। चॉप द वेजिटेबल्स, सब्ज़ी काट लें। चॉप द वेजिटेबल्स, सब्ज़ी काट लें। एवरीथिंग वेंट रॉन्ग, सब गलत हो गया। एवरीथिंग वेंट रॉन्ग, सब गलत हो गया। व्हाट टू डू, क्या करें। व्हाट टू डू, क्या करें। एवरीथिंग वेंट रॉन्ग, सब गलत हो गया। शी सेव्स मनी, वो पैसे बचाती है। शी सेव्स मनी, वो पैसे बचाती है। आई हैड अ बिज़ी डे, दिन काफ़ी मसरूफ़ था। आई हैड अ बिज़ी डे, दिन काफ़ी मसरूफ़ था। डोंट लुक एट हिम, उसे मत देखो। डोंट लुक एट हिम, उसे मत देखो। डोंट ब्लश, शर्माओ नहीं। डोंट ब्लश, शर्माओ नहीं। प्लीज़ मूव असाइड, प्लीज़ एक तरफ हो जाओ। प्लीज़ मूव असाइड, प्लीज़ एक तरफ हो जाओ। डोंट ब्लॉक हिज वे, उसका रास्ता मत रोको। डोंट ब्लॉक हिज वे, उसका रास्ता मत रोको। डोंट ब्लॉक हिज वे। इट्स रियली नॉट लाइक दैट, वाकई ऐसी बात नहीं है। इट्स रियली नॉट लाइक दैट, वाकई ऐसी बात नहीं है। हुज टर्न इज़ इट नाउ, आपके साथ कौन आया। इज़ एनीवन देयर, क्या कोई है वहाँ। इज़ एनीवन देयर, क्या कोई है वहाँ। ही लुक्स लाइक यू, वो आपकी तरह लगता है। ही लुक्स लाइक यू, वो आपकी तरह लगता है। शी इज़ माई एज, वो मेरी हम उम्र है। शी इज़ माई एज, वो मेरी हम उम्र है। आई डिड नॉट से दैट, ऐसा तो नहीं कहा मैंने। आई डिड नॉट से दैट, ऐसा तो नहीं कहा मैंने। आई डिड नॉट से दैट। नो नीड टू टेल मी, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं। नो नीड टू टेल मी, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं। समवन इज़ कॉलिंग यू, कोई आपको बुला रहा है। समवन इज़ कॉलिंग यू,
کوئی آپ کو بلا رہا ہے. He has no one. اس کا کوئی راستہ نہیں ہے. He has no one. اس کا کوئی نہیں ہے. Turn the fan up. پنکھا تیز کر دو. Turn the fan up. پنکھا تیز کر دو. I need to leave now. مجھے ابھی جانا ہے. I need to leave now. مجھے ابھی جانا ہے. Who pushed you? آپ کو کس نے دھکا دیا؟ Who pushed you? آپ کو کس نے دھکا دیا؟ He did it alone. کیا یہ واقعی مشکل ہے؟ He did it alone. کیا یہ واقعی مشکل ہے؟ Don't panic. گھبرائے نہیں. Don't panic. گھبرائے نہیں. Make the bed. بستر ٹھیک کرنا. Make the bed. بستر ٹھیک کرنا. Don't panic. گھبرائے نہیں. Don't panic. گھبرائے نہیں. Okay, I quit. ٹھیک ہے میں نے چھوڑ دیا. Okay, I quit. ٹھیک ہے میں نے چھوڑ دیا. This may be true. یہ سچ ہو سکتا ہے. This may be true. یہ سچ ہو سکتا ہے. No more fluke, please. Please مزید تکے نہیں. No more fluke. Take it away. اسے دور لے جاؤ. Take it away. اسے دور لے جاؤ. Bring it here. اسے یہاں لاؤ. Bring it here. اسے یہاں لاؤ. Do it now. اسے ابھی کرو. Do it now. اسے ابھی کرو. Bring it here. اسے یہاں لاؤ. This shop is nearby. وہ دکان پاس ہی ہے. The shop is nearby. دکان پاس ہی ہے. What to say now? اب کیا کہوں. What to say now? اب کیا کہوں. Yes, what should I do? ہاں تو میں کیا کروں. Yes, what should I do? ہاں تو میں کیا کروں. Who is with you? تمہارے ساتھ کون ہے. Who is with you? تمہارے ساتھ کون ہے. There is their house. ان کا گھر وہاں ہے. There is their house. ان کا گھر وہاں ہے. Don't say such a thing. ایسی بات مت بولو. Don't say such a thing. ایسی بات مت بولو. I still have no idea. ابھی بھی مجھے نہیں پتا. I still have no idea. ابھی بھی مجھے نہیں پتا. I will do it myself. میں خود کروں گا. I will do it myself. میں خود کروں گا. Please oil my hair. Please بالوں کو تیل لگا دیں. Please oil my hair. Please بالوں کو تیل لگا دیں. I didn't get it. مجھے یہ نہیں ملا. I didn't get it. مجھے یہ نہیں ملا. Talk to me. مجھ سے بات کرو. Talk to me. مجھ سے بات کرو. Relax. آرام کرو. Relax. آرام کرو. Talk to me. مجھ سے بات کرو. I didn't get it. مجھے یہ نہیں ملا. You ate food. تم نے کھانا کھایا. You ate food. تم نے کھانا کھایا. کومل did it. یہ کومل نے کیا. کومل did it. یہ کومل نے کیا. She took tea. اس نے چائے لی. She took tea. اس نے چائے لی. کومل did it. یہ کومل نے کیا. You ate food. تم نے کھانا کھایا. Nothing else. اور کچھ نہیں. Nothing else. اور کچھ نہیں. Did he write? کیا اس نے لکھا. Did he write? کیا اس نے لکھا. You didn't sit. تم نہیں بیٹھے. You didn't sit. تم نہیں بیٹھے. Nothing else. اور کچھ نہیں. Nothing else. اور کچھ نہیں. Be attentive. دھیان دو. Be attentive. دھیان دو. Don't say so. ایسا مت کہو. Don't say so. ایسا مت کہو. Absolutely not. بالکل نہیں. Absolutely not. بالکل نہیں. Don't say so. ایسا مت کہو. Be attentive. دھیان دو. Not you. تم نہیں. Not you. تم نہیں. He is kind. وہ مہربان ہے. He is kind. وہ مہربان ہے. Pray to God. رب سے دعا کرو. Pray to God. رب سے دعا کرو. رب سے دعا کرو. Don't worry. پریشان مت ہو. Don't worry. پریشان مت ہو. I can't say. میں نہیں کہہ سکتا. I can't say. میں نہیں کہہ سکتا. How much. کتنا. How much. کتنا. I can't say. میں نہیں کہہ سکتا. میں نہیں کہہ سکتا. Slow down. رفتار آہستہ کرو. Slow down. رفتار آہستہ کرو. We took tea. ہم نے چائے پی. Serve tea to all. سب کو چائے دو. Serve tea to all. سب کو چائے دو. Slow down. رفتار آہستہ کرو. We took tea. ہم نے چائے پی. Be seated. بیٹھ جائیے. Be seated. بیٹھ جائیے. Help yourself. اپنی مدد آپ کرو. Help yourself.
اپنی مدد آپ کرو. لیٹ می گو, مجھے جانے دو. لیٹ می گو, مجھے جانے دو. ہیلپ یور سیلف, اپنی مدد آپ کرو. I will be back soon, میں جلدی واپس آؤں گا. I will be back soon, میں جلدی واپس آؤں گا. Don't call me again, مجھے دوبارہ فون مت کرنا. Don't call me again, مجھے دوبارہ فون مت کرنا. See him off, اسے الوداع کرو. See him off, اسے الوداع کرو. Don't call me again, مجھے دوبارہ فون مت کرنا. Are you kidding, کیا تم مذاق کر رہے ہو. Are you kidding, کیا تم مذاق کر رہے ہو. You did fairly well, تم نے کافی اچھا کیا. You did fairly well, تم نے کافی اچھا کیا. I will be right there, میں ابھی وہاں آتا ہوں. I will be right there, میں ابھی وہاں آتا ہوں. What's the trouble, کیا مسئلہ ہے. What's the trouble, کیا مسئلہ ہے. Shall we begin, کیا ہم شروع کریں. Shall we begin, کیا ہم شروع کریں. I will fix it up, میں اسے ٹھیک کر لوں گا. I will fix it up, میں اسے ٹھیک کر لوں گا. What's the trouble, کیا مسئلہ ہے. What's the trouble, کیا مسئلہ ہے. Shall we begin, کیا ہم شروع کریں. What is the time, کیا وقت ہوا ہے. What is the time, کیا وقت ہوا ہے. It doesn't matter to me, میرا اس سے کوئی لینا دینا نہیں. It doesn't matter to me, میرا اس سے کوئی لینا دینا نہیں. Is it a holiday today, کیا آج چھٹی ہے. Consider it done, سمجھو یہ ہو گیا. Consider it done, سمجھو یہ ہو گیا. I will see to it, میں اسے دیکھ لوں گا. I will see to it, میں اسے دیکھ لوں گا. I have no idea, مجھے کچھ نہیں پتا. I have no idea, مجھے کچھ نہیں پتا. I will see to it, میں اسے دیکھ لوں گا. How is the family, خاندان کیسا ہے. How is the family, خاندان کیسا ہے. Do you know, کیا تم جانتے ہو. Do you know, کیا تم جانتے ہو. Won't you go, کیا تم نہیں جاؤ گے. Won't you go, کیا تم نہیں جاؤ. Believe yourself, خود پر بھروسہ رکھو. Believe yourself, خود پر بھروسہ رکھو. I don't understand, مجھے سمجھ نہیں آ رہا. I don't understand, مجھے سمجھ نہیں آ رہا. As soon as possible, جتنا جلدی ہو سکے. As soon as possible, جتنا جلدی ہو سکے. جتنا جلدی ہو سکے. I don't mean it, میرا یہ مطلب نہیں ہے. I don't mean it, میرا یہ مطلب نہیں ہے. Cast it aside, اسے ایک طرف رکھ دو. Cast it aside, اسے ایک طرف رکھ دو. He didn't listen, اس نے نہیں سنا. He didn't listen, اس نے نہیں سنا. I don't mean it, میرا یہ مطلب نہیں ہے. Today only, بس آج. Today only, بس آج. Stop it, اسے روکو. Stop it, اسے روکو. I feel so, مجھے ایسا لگا. I feel so, مجھے ایسا لگا. I felt so, میں نے ایسا محسوس کیا. Stop it, اسے روکو. Stop it, اسے روکو. Today only, صرف آج. Come fast, جلدی آؤ. Come fast, جلدی آؤ. Never mind, کوئی بات نہیں. Never mind, کوئی بات نہیں. Come along, ساتھ آؤ. Come along, ساتھ آؤ. Never mind, کوئی بات نہیں. Come fast, جلدی آؤ. Come fast, جلدی آؤ. Speak quickly, جلدی بولو. Speak quickly, جلدی بولو. Start it, شروع کرو. Start it, شروع کرو. Go slow, آہستہ جاؤ. Go slow, آہستہ جاؤ. Start it, شروع کرو. Start it, شروع کرو.